बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान और आप देख रहे हैं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल। भारतीय पंजाब के शहर अमृतसर के एक टेंपल पे ग्रेनेड से हमला किया गया और फौरी तौर पे वहाँ के मीडिया और हुकाम ने आईएसआई का नाम ले लिया। भाई अभी तो आईएसआई ने काम ही नहीं किया बहुत अरसे से, मैं तो समझता हूँ रोका हुआ है, और आपने खूब पाकिस्तान में काम किया हुआ है और दुनिया भर में काम कर रहे हैं। आपकी राह लोगों को कत्ल कर रही है, आपने दहशत गर्दी की इंतहा है, आप बीएलए को सपोर्ट कर रहे हैं। ये जो हज़ारों की तादाद में लोग निकल आते हैं, इनको कौन पैसा दे रहा है? महारंग के अकाउंट से पैसे जो आए हैं वो किसने दिए हैं? पाकिस्तानी अकाउंट और एक दुबई के अकाउंट, ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं? और मोहतरमा ने जो यूरोप का दौरा किया, कनाडा का दौरा किया, किसने स्पॉन्सर किया? ये वो सवालात हैं जिसके जवाबात पाकिस्तान के अवाम मांगते हैं, चाहते हैं। तो जनाब, इंडिया की जो सूरत हाल है, खालिस्तान मूवमेंट भरपूर तौर पे जारी व सारी है, और वो किसी तौर पर जो सरदार जी हैं वो ये कहते हैं कि 1984 के बाद तारीख़ बदल चुकी है इंडिया की, सिखों की और हिंदुओं की तारीख़ बदल चुकी है। और उसकी बुनियादी वजह जब वो 6 जून को उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार किया था और गोल्डन टेम्पल अकाल तख्त पर हमला किया था यूनियन की हुकूमत ने और यूनियन के फ़ौजी अदारों ने, फौजियों ने, तो वो तारीख बदल गई। और उसका सबूत क्या हुआ कि 31 अक्टूबर को उन्होंने इंदिरा को कत्ल कर दिया, और उसके नतीजे में क्या हुआ कि पूरा दिल्ली और पूरा पंजाब और पूरा हिंदू इंडिया में आग लग गई। इसको मैंने रिपोर्ट किया था, उस वक्त के अखबारात के हवाले से बात कर रहा हूँ। तो जनाब, डॉक्टर यूनुस साहब हैज़ गॉट बैक फ्राम थाईलैंड, आ गए हैं वापस। उन्होंने डॉक्टर यूनुस ने आतंकवाद के जो बादशाह हैं उनसे मुलाकात की है और उस पर उनके ऊपर एतराज़ किया गया इंडिया की तरफ से डॉक्टर यूनुस पर कि आप जो हैं वो अक़लियतों की तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रहे, और भी कुछ शिकायत की। उस पर डॉक्टर यूनुस ने कहा कि हमारा जो टीस्टा रिवर के पानी का मामला है उसको भी आपने तय करना है। वाटर अपोर्शनमेंट के हवाले से जो मुआहदा ख़त्म हो रहा है। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि आप हसीना वाजिद जो हमारी मुजरिम है उनको वापस करें, आपने उनको तहफ़्फ़ुज़ क्यों दिया है? ये वो सवालात हैं। ज़ाहिर है कि एक मुल्क का सरबराह दूसरे मुल्क के सरबराह से बात कर रहा है, क्योंकि इंडिया का मिजाज अभी तक वही है जो मीटिंग में नज़र आ रहा था, जो बॉडी लैंग्वेज थी, जो पोस्टर्स या जेस्टर्स नज़र आ रहे थे कि मोदी जो है किसी तौर पर, ये जयशंकर वेटा, वो किसी भी तौर पर बांग्लादेश को एक आज़ाद मुमलिकत के तौर पर देखना पसंद नहीं करते, बर्दाश्त नहीं कर रहे, उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा उनसे। वो हाकमियत के दौर में ज़िंदा हैं इंडिया की गवर्नमेंट, इंडिया वाले, और वो उसी तरीके से बंगालियों को ट्रीट करना चाहते हैं जैसा कि उन्होंने हसीना वाजिद के दौर में बांग्लादेश के आवाम को ट्रीट किया, यानी एक सेकंड ग्रेड सिटीजन्स। आपको अच्छी तरह पता होगा कि तकरीबन 10,000 वीज़ा रोज़ाना इंडिया इशू करता था बांग्लादेश के मरीज़ों के लिए। ज़ाहिर है इलाज की सहूलतें वहाँ पे इतनी अच्छी नहीं हैं, 15 साल हुकूमत में नहीं है, 40 अरब रुपए के इनके पास रिजर्व्स हैं, 34 अरब डॉलर के करीब, नॉट रुपये। उसके बावजूद भी उन्होंने हेल्थ के सेक्टर में और डिफेंस के सेक्टर में कभी उन्होंने फाइटर जेट ही नहीं ख़रीदा अपने इख्तियार में। कहते क्या ज़रूरत है, हमारे पास इंडिया है ना, वो इंडिया हमारे तहफ़्फ़ुज़ में मौजूद है। तो जब इस किस्म के स्टेट ऑफ अफेयर्स हों, इस किस्म के मामलात हों, तो वहाँ पे इंडिया के किसी भी वज़ीर आज़म का रवैया बांग्लादेश के वज़ीर आज़म के साथ ऐसा ही होगा जैसा कि उन्होंने अब रखने की कोशिश की। लेकिन डॉक्टर यूनुस ने, पढ़े लिखे शख्सियत हैं, प्रोफेसर हैं, नोबल लॉरिएट हैं, नोबल प्राइज़ विनर हैं, उन्होंने उनको बड़ी ही सफारती लैंग्वेज में, सफारती अंदाज में बेहतरीन तरीके से जो है हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट और हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जैसे मिलते हैं उस तरीके से उन्होंने अपने एतराज़ात उनको बताए। ये भी बताया कि आपका इल्ज़ाम बिल्कुल बेमानी है कि वहाँ पे हिंदू बंगालियों के साथ, हिंदुओं के साथ कोई सख्त रवैया या गलत रवैया वहाँ के अवाम ने, मुसलमानों ने रखा हुआ है। नहीं, नॉट एट ऑल, ऐसा नहीं है। नाज़रीन, मैं आगे चलता हूँ आपकी खिदमत में। डाउ जोन्स की रिपोर्ट है जो अभी मैं देख रहा हूँ, आपको स्क्रीन पर नज़र आएंगे इंशाल्लाह डिटेल इसकी। और जो फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, सिंगापुर के वज़ीर आज़म का स्टेटमेंट भी चल रहा है
کہ WTO کو آلموسٹ ختم کر دینے کے در پہ ہیں خود ٹرمپ صاحب، جبکہ ایک بہترین سسٹم تھا، ساری دنیا نے اس کو یعنی جنرل ایگریمنٹ آن ٹریڈ اینڈ ٹیرف گیٹ کے متبادل کے طور پر WTO کو لیا تھا، ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کو، اور اس کے جو رولز اینڈ ریگولیشن سے ساری دنیا نے ایکسیپٹ کیے اور اچھے طریقے سے بین الاقوامی تجارت سے. لیکن اب جو انہوں نے ریسیپروکل ٹیرف کی بات کی ہے، اس کے مثمرات آنے شروع ہو گئے، مارکیٹس ڈاؤن ہو رہی ہیں، اور جو خدشات ہیں وہ میں آپ کے خدمت عرض کرتا ہوں. بے روزگاری بڑھے گی، انفلیشن بڑھے گا، اور انہوں نے تو کہا بھی کہ جی آپ انٹرسٹ ریٹ کٹ کریں. ٹرمپ نے کل ٹویٹ میں اپنے خود کہا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کم کریں. انٹرسٹ ریٹ کا مسئلہ ہمارے بھی ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے، پاکستان میں. اینی وے، تو یہ ہیں وہ خدشات اور خطرات جس سے گلوبل اکانومی، آپ کو یاد ہوگا سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے جو ریسیشن کی صورتحال تھی، جو معاشی تضادات تھے، وہ پھر عالمی جنگ میں بدل گئے تھے. چین نے بھی ریسیپروکل کی بات کرتے ہیں، انہوں نے بھی ٹیکس لگا دیا، ٹیرف لگا دیا اپنی انڈسٹری کو پروٹیکشن کے لیے. اور بات تو یہ ہے کہ پروٹیکشن میں تو چائنا کو آگے ہونا چاہیے تھا، کیونکہ دنیا میں سب سے بڑا مینوفیکچرنگ کا جو ہب ہے، ورلڈز بیسٹ اینڈ ٹاپ مینوفیکچرنگ کا جو ہب ہے، وہ چائنا بن گیا ہے. اور اس کے لیے انہوں نے ٹیرف انٹروڈیوس کر دیا ہے. انہوں نے بھی ٹیرف انٹروڈیوس کر دیا ہے امریکہ نے. نتیجہ کیا ہوگا؟ کنزیومر پھنس جائے گا، کنزیومر پس جائے گا. اور کہاں کا کنزیومر پسے گا؟ ہر ملک پہ اپنے اپنے اثرات ہوں گے، لیکن امریکن کنزیومرز پر زیادہ اس کے اثرات آئیں گے، کیونکہ امریکہ میں چھوٹی موٹی چیزیں، گھریلو چیزیں، کپڑے، گارمنٹس وغیرہ نہیں بنتے. بننے سے مراد یہ ہے کہ جو بھی ہو سکتا ہے وہاں پہ کوئی لمیٹڈ اسکیل میں مینوفیکچرنگ کی پروڈکشن ہو رہی ہو، لیکن یہ زیادہ تر ویتنام سے، بنگلہ دیش سے، کوریا سے، چائنا سے منگواتے ہیں. ایون اسٹف ٹوائز جو ہیں، اتنی بڑی انڈسٹری ہے چائنا کی کہ مور دین $50 بلین کی جو صرف اسٹف ٹوائز ہے. اس سے اندازہ لگا لیجیے کہ وہ گاڑیوں میں بھی، آٹو موبائل میں بھی موجود ہیں. تو انہوں نے ہر سیکٹر پہ دبا کے ٹیکس لگا دیا ہے ریسیپروکل کے نام پر، اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ چھوٹی سی چھوٹی اکانومی پر بھی ہوگا. پاکستان ایک چھوٹی اکانومی ہے، بنگلہ دیش ہے، ویتنام ہے، ساؤتھ کوریا ہے، ایون چائنا کی بہت بڑی اکانومی ہے، لیکن اس کا امپیکٹ اپنے یعنی انتہائی پروٹیکشنزم، بہت زیادہ پروٹیکشنزم اور ڈینجرس فینومینا جو ہے وہ پیدا ہوتے جا رہے ہیں. وہ نظر آ رہے ہیں کہ یہ کسی بھی طور پر اچھے اقدامات نہیں ہیں. گلوبل ٹریڈ میں اس کا امپیکٹ پاکستان کے حوالے سے، پاکستان ایک چھوٹی سی کوئی کمیٹی بنائی ہے شہباز شریف صاحب نے کہ جی ہمارے ایکسپرٹ جو ہے امریکہ سے بات. ابھی امریکہ کے پاس یہی بات رہ گئی ہے کہ وہ پاکستان کے حوالے سے کہے گا جی یہ ظاہر ہے ان کو آپ جو ہے نا ریویو کریں، کہہ دے گا وہ ریویو کریں، لیکن وہ اپنی گلوبل جو اس نے اکنامک پالیسی، ٹریڈ، انٹرنیشنل ٹریڈ پالیسی بنائی ہے، وہ پاکستان کی وجہ سے نہیں بدلے گا، وہ کبھی نہیں بدلیں گے. ظاہر ہے ان کے اپنے انٹرسٹ ہیں، وہ کچھ لو کچھ دو کے اصول پر کام کرتے ہیں. آپ کیا دیں گے ان کو؟ ان کا اگلا سوال یہ ہوگا کہ آپ کشمیر دے دیں گے ان کو، کیا کچھ اور دیں گے، یا بیسز دیں گے ان کو؟ بھائی دے آر وہ اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا جانتے ہیں، اور ہم اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا نہیں جانتے. ہم انٹرسٹ کو بیچ دیا کرتے ہیں. یہ ہماری جان میکین نے یہی کہا تھا، وہ میں لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا یہاں پر. پاکستانیوں کے حوالے سے بات کی تھی اس میں. اور پاکستانیوں کا عام آدمی کا قصور نہیں، 24.5 کروڑ لوگوں کا قصور نہیں ہے. یہ تو اشرافیہ ہے، 25، 30، 50 لاکھ جو ہیں پاکستان میں، انہی کی وجہ سے پاکستانیوں کو گالیاں پڑتی ہیں، پاکستانیوں کو برا بھلا ملتا ہے. یہ اقتدار پسند ٹولہ جو ہے نا، اقتداری ٹولہ، یہ انہی کا یعنی کام ہے. دوسری طرف PTI کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ بھی علی امین گنڈا پور ورسز تیمور جھگڑا شروع ہو گیا ان میں. اچھا یہ ہوتا ہے، بڑی پارٹیوں میں ہو جایا کرتا ہے یہ، لیکن یہ چونکہ ان کا لیڈر چونکہ از بیہائنڈ دا بار، جیل کے اندر ہیں وہ، تو وہاں پہ کوئی کمانڈ دینے والا، کوئی لیڈ کرنے والا، ان پرسن نیگوشیٹ کرنے والا یا ریکنسائل کرنے والا، رپروچمنٹ کرانے والا ہے نہیں. وہ بندہ جیل میں، تو اس کے پاس جو ہے فلٹر ہو کے انفارمیشن جاتی ہے، اس کی بہن بتائے گی یا کوئی اور بتائے گا. اور ظاہر ہے پھر اس میں لمیٹیشن بھی ہوتے ہیں، کمیونیکیشن کے گریپ وائنز اپنی جگہ ہوتے ہیں، رابطے کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ بھی امپیکٹ ڈالتے ہیں کمیونیکیشن کے اندر. لہجہ ہے، الفاظ ہیں،
मौका महल है, ये तमाम बातें। इससे कम्युनिकेशन में और राब्ते में जो मकसद होता है राब्ते का, ये गुफ्तगू का, बातचीत का, पैगाम रसानी का, वो फेल हो जाता है, करता है। सेम इज़ द केस विद द PTI कि वो अभी प्रॉपर उनको ना इन्फॉर्मेशन जा रही होगी उनके पास, ज़ाहिर है जेल में इन्फॉर्मेशन कौन लेके जाएगा। जो बंदे ले जाएंगे वो ले जाएंगे, उनको बता देंगे कि भाई ये ठीक है, ये सूरत हाल है, इस तरह है, ये ख़राबी है, ये ख़राबी नहीं है। तो जनाब ये 3-4 मौजू मैंने आपके खिदमत में पेश किए हैं और उम्मीद करता हूँ कि ये व्लॉग आपको पसंद आ रहे होंगे। आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अस्सलाम।